मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। बांग्लादेश में पहला दौरा है मेरा। इससे पहले मैं बांग्लादेश कभी भी नहीं आया। आने का शौक बहुत था, लेकिन अल्लाह ने अब तौफीक दी, मौका दिया। आप लोगों की दावत पे मैं आया। मुझे यहाँ का दीनी माहौल देखकर बहुत ज़्यादा खुशी हुई। यहाँ बयान में कितने लोग होंगे? तकरीबन 5-6 हज़ार लोग माशाल्लाह। कितने फ्लोर पे मस्जिद है ये? 11 मंजिल पे मस्जिद ही मस्जिद। पहली दफ़ा ऐसी मस्जिद मैंने देखी है कि 11 मंजिलों पे मस्जिद ही मस्जिद। यहाँ के मदारिस माशाल्लाह ऐसे फुल आबाद, मस्जिदें फुल आबाद, लोगों में उलमा की मोहब्बत, दीनी जज्बा। आज मेरा यूनिवर्सिटी में भी बयान था, बांग्लादेश यूनिवर्सिटी, सॉरी ढाका यूनिवर्सिटी, बांग्लादेश यूनिवर्सिटी ऑफ इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी, बोइट नाम है ना। तो वहां का भी दीनी माहौल देखा। यूनिवर्सिटी का माहौल इतना अच्छा माशाल्लाह। बच्चियां भी, लड़कियां भी पर्दे में, लड़के भी ऐसे शरीफ नफ्स किस्म के, सीधे सादे, नेक, परहेजगार, होलिये से लग रहे थे, कोई शरारत नहीं। तो किसने इतनी मेहनत की है भाई यहाँ पे दीनी बहारें कायम करने में? कौन है? खुद ब खुद तो ये नहीं होता। दुनिया में कोई काम खुद ब खुद होता है? तो जो इतनी लोगों के दिलों में उलमा की मोहब्बत, इसका मतलब पहले कुछ लोग आए हैं जिन्होंने कुर्बानियां दी हैं बांग्लादेश में और दीन को जिंदा किया है, दीन को जिंदा किया है। हमने एक डॉक्यूमेंट्री देखी थी, उसमें मगरमच्छ शिकार करता है, नहीं, शेर शिकार करता है दरिया के किनारे, और दरिया के किनारे उसको खाने की कोशिश करता है। इतने में पीछे से मगरमच्छ आता है और शेर का शिकार ले जाता है उठा के, रेडीमेड नाश्ता। तो वो डॉक्यूमेंट्री हिंदी में थी, तो वो कहता है लो भाई, करे कोई और खाए कोई और। तो हम तो अब जो हमारे अकाबिर और उलमा ने मेहनतें की हैं उसका फल खा रहे हैं। अभी मेहनतें करने वाले तो गुजर गए। कनाडा मेरा जाना हुआ, इससे पहले मैं कनाडा से होके आया हूं। मेरी एक मुलाकात हुई वहां पे एक मौलाना साहब जो 40 साल पहले कनाडा गए थे। कहते हैं 40 साल पहले हलाल गोश्त नहीं मिलता था। जो मुसलमानों की औलादें हैं मुर्तद हो चुकी थीं। तो वो मौलाना हिंदुस्तान से गए, कि उनका ताल्लुक भी देवबंद से। कहते हैं मैंने वहां जाके जो उन्होंने मेहनत की, बच्चों को अपनी गाड़ी में लेने जाते, घर में मस्जिद में लाके कुरान पढ़ा के फ्री में वापस पहुंचाते, क्योंकि लोग अपने बच्चों को कुरान पढ़ाने के लिए भी तैयार नहीं थे। कई कई महीने, कई कई साल सब्जियां और दाल पे गुजारा किया। मुसलमान गुजारा कर सकता है दाल पे? मुसलमान जिसने 4 शादियां करनी हो, गोश्त खाए बगैर, गोश्त के बगैर उसका गुजारा नहीं होता। तो वो सब्जियां उबाली हैं लोगों ने अमेरिका, कनाडा में, जापान में। फिर उनकी मेहनतों से वहां हलाल गोश्त का रिवाज बढ़ा, दीन की बहारें। आज उन आलिम के शागिर्द बड़े हो गए हैं, बड़ा एहतराम करते हैं, कहते हैं इन्होंने हमारा ईमान बचाया है, इन्होंने हमारा कुरान बचाया है। तो ये हमारे अकाबिर की मेहनतें बर्मा में, बांग्लादेश में, साउथ अफ्रीका में, सबके ताने बाने हिंदुस्तान से जाके मिलते हैं। मज़ाहिर उलूम दारुल उलूम देवबंद, जहां भी दुनिया में जाओ, जहां भी इतने मदरसे। मैं सबसे पहले 2015 में बर्मा आया, म्यांमार। बर्मा तो एक गैर मुस्लिम स्टेट है। मैं जब वहां गया, वहां मैंने बड़े बड़े मदरसे देखे, दीनी तालीम हो रही है, 8-8 साल के लिए बच्चे पढ़ रहे हैं वहां पे। तो मैंने पूछा भाई यहां दीनी तालीम और मस्जिदें कैसे आबाद हैं? इतनी बड़ी बड़ी मस्जिदें, इतने इमाम कहां से मिले? कहां से आए भाई? कोई मज़ाहिर उलूम से,
دیوبند سے ایک مولانا آئے تھے 50 سال پہلے, کوئی 60 سال پہلے, ان کی محنتیں. افریقہ میں جاؤ تو یہ گجراتی لوگ بھی کوئی اللہ کی الگ ہی مخلوق ہے. جہاں دنیا میں گئے مدرسہ بنایا, مسجد بنائی, اپنے خرچے پہ, اپنی تجارت پہ. دنیا میں ہر جگہ گجراتی ملیں گے آپ کو, ہر جگہ. یہاں بھی ہے ماشاءاللہ. گجراتیوں کے جو جد امجد تھے نا, جو دادا کے پردادا, لگتا ہے ان میں ایک شادی کا رواج نہیں تھا, کیونکہ پوری دنیا کو گجراتیوں سے بھرنا یہ ایک بیوی سے ممکن نہیں ہے. ایک ہمارے جو کے پی کے ماشاءاللہ پشتون ہیں, ساری دنیا میں پھیلے ہوئے ہیں. جو قوم بھی زندہ رہنا چاہتی ہے نا, اس کو اپنی نسل بڑھانی پڑتی ہے. بارڈر توڑ کے, ملک چھوٹا پڑے بارڈر توڑ کے نکلتے ہیں. اٹلی جب میں گیا, اٹلی گیا تو میں نے وہاں بنگلہ دیشی ساتھی بہت دیکھے. اتنے ملنے آ رہے تھے, بنگلہ دیش کے, یہ بنگلہ دیش کے, یہ بنگلہ دیش کے. وہاں ایک جنرل اسٹور میں ہم گئے. میں نے ساتھیوں سے کہا کہ مجھے یہاں اٹلی میں کوئی بچہ نظر نہیں آ رہا. انگریزوں کا بچے ہوتے ہیں نا, پارکوں میں ہوتے ہیں, کہیں پارکوں میں تو آتے ہی وہ لوگ ہیں نا جن کی فیملی ہوتی ہے. میں نے کہا یہاں نارمل جگہوں پہ بچے نظر نہیں آتے. ہمارے تو آئے, آپ کو بچے گلی محلوں میں کتنے نظر آئیں گے کھیلتے ہوئے. میں نے کہا اٹلی میں بچہ مارکیٹ سے کیوں شارٹ ہو گیا. تو میں جب وہاں گیا, ایک جنرل اسٹور میں ہمیں دور واکر میں ایک بچہ نظر آیا کہ ایک آدمی اپنے بچے کو لے کے گھوم رہا ہے. میں نے کہا چلو کسی ایک انگریز کا بچہ, تو انگریز تو نہیں ہے وہ لوگ, اٹلی والے تو ان کی الگ زبان ہے. چلو بچہ تو نظر آیا. پارکوں میں تو نظر آتے ہیں لیکن جنرل جگہوں پہ بہت کم نظر آتے ہیں. میں وہاں گیا تو دیکھا وہ بنگلہ دیشی ساتھی تھے, اپنا بچہ لے کے گھوم رہے تھے. وہاں بنگلہ دیش کے لوگ اتنے زیادہ, مجھے اٹلی میں بنگلہ دیش کے لوگ نظر آئے. اب اٹلی والوں کی نسل کم ہو رہی ہے, حقیقت ہے, یہ حقیقت ہے. یہ وہاں کی حکومت پریشان ہے, پتہ ہے آپ کو. علاقے کے علاقے خالی ہو گئے, یہ رپورٹ ہے. بہت سے علاقے اٹلی میں ویران. لوگ کہتے ہیں کہ نہیں ہم تو گئے ہیں میلان میں, وہاں تو بہت پبلک ہے. بھائی جو بڑے بڑے علاقے تھے, شہر تھے, آہستہ آہستہ ویران ہو کے ختم. وہ تو آبادی سمٹ رہی ہے نا. ہمارے مسلمان بھائی بنگلہ دیش والوں نے اپنی سپیڈ الحمدللہ مینٹین رکھی ہوئی ہے. جاپان میں ہمارے پشتونوں نے, پٹھان بھائیوں نے اپنی سپیڈ پہ کوئی کمپرومائز نہیں کیا. اٹلی میں بنگلہ دیشی ساتھیوں نے, میں نے کہا, اور 8 سے 50 تو نسوار بھی مل رہی ہے جاپان میں, اور چپلی کباب کے ہوٹل بھی مل رہے. سمجھ رہے نسوار جانتے ہیں آپ لوگ؟ وہ نہیں یوں کر کے رکھی جاتی یہاں پہ, یہ کر کے رکھتے ہیں یہاں. چلو کبھی کراچی آؤ تو ہم, اچھا گل بولتے ہیں, چلو خیر, چلو جو بھی بولتے ہیں خیر. تو بڑی محنتیں کی علماء نے, اور یہ محنتیں آج سے نہیں ہو رہی. آدم علیہ السلام کے زمانے سے دین کو زندہ رکھنے کی محنت ہو رہی ہے. تو سوچنے کی بات ہے کیا چیز تھی ان اکابر نے جو محنتیں کی, خون پسینہ بہایا, کوئی ان کا مالی فائدہ نہیں تھا اس میں. اتنی قربانیاں دیں, پیغمبروں نے قربانیاں دیں, صحابہ نے قربانیاں دیں, تابعین نے قربانیاں دیں, تبع تابعین نے قربانیاں دیں, محدثین نے قربانیاں دیں, فقہا نے قربانیاں دیں. تو اتنی قربانیاں کیوں دیتے رہے ہیں؟